वेलकम बैक टू सुबह की सोच। इस्लामाबाद की अदालत से टिक टॉकर सना यूसुफ कत्ल केस में अहम फैसला सामने आया है, जहां डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने मुलजिम उमर हयात को सजाए मौत सुना दी है। अदालत ने मुलजिम पर जुर्माना भी आयद किया, जबकि समाअत के दौरान कॉल रिकॉर्डिंग्स, चैट्स और मोबाइल फॉरेंसिक समेत आम शवाहिद पर भी पेश किए गए। दूसरी जानिब मुलजिम ने हमेशा की तरह जैसा मुलजिम करते हैं सेहत जुर्म से इनकार करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया कि उसका सना यूसुफ से कोई रब्ता नहीं था। आइए जानते हैं कि अदालत में क्या कुछ हुआ और किस तरह के फैसले और क्या इसकी तफसीलात हैं। बिल्कुल जी, और इसी सारे मामले पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सना यूसुफ के वालिदैन और इसके साथ साथ एडवोकेट सरदार कदीर साहब, जिन्होंने थ्रू आउट इस केस को फॉलो किया और इसकी हियरिंग्स और तमाम तर चीज़ें वो देखते रहे। सबसे पहले मैं आप लोगों से बात करना चाहूँगी, फरजाना साहिबा आपसे और यूसुफ साहब आपसे। आप मुतमईन हैं इस फैसले से, अदालती फैसले से, जो कि 8 माह से भी, शायद 8 माह भी इस केस को मुकम्मल नहीं हुए और अदालत की जानिब से ये फैसला आया? जी, बहुत शुक्रिया आपके और आपके प्लेटफार्म का, आपके टीम का। और हम बिल्कुल मुतमईन हैं और बहुत अच्छा फ़ैसला आया जुडिशरी की तरफ से और हमारी उम्मीद के मुताबिक जो है फ़ैसला हुआ। और असल जो कानून के रूह से जो फ़ैसला दिया और जुडिशरी जो है ना, जस्टिस अफजल मजूका साहब, और बहुत अच्छा किया। और उसके साथ मेरे जो है दिन रात का जो इफ़ेक्ट है, मेरे लायर सरदार कदीर साहब इसको लीड कर रहे थे और सरकारी जो डिप्टी प्रोसिक्यूटर राजा नवीद हुसैन साहब इसको लीड कर रहे थे। और बड़े अच्छा दिन रात, कभी एक दिन भी हाजिर नहीं हुआ इन तकरीबन 8 महीने के अंदर, और इस केस को अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाया। मैं इस तमाम स्टेट का और तमाम जो है जुडिशरी का और पुलिस के डिपार्टमेंट का, सबका मैं शुक्रगुजार हूँ। बड़ी अच्छी बात है। फरजाना साहब, आप बताइएगा, आपने भी अदालत का फैसला सुना, क्या जज्बात है आपके एज ए मदर अगर बात की जाए तो? मैं भी खुश हूँ क्योंकि मेरी बेटी को इंसाफ मिल गया, बस ये इस वजह से खुश हूँ। लेकिन अभी भी वो जो दरिंदा है वो अभी भी ज़िंदा है, फिर भी दिल को मतलब सुकून नहीं है। अभी भी ऐसा लगता है कि उसको जल्द से जल्द कोई फांसी की सज़ा होना, तब क्या पता मुझे सुकून मिल जाए, लेकिन सुकून अब भी नहीं है मुझे। बिल्कुल फरजाना साहिबा, आप दुरुस्त फरमा रही हैं। ज़ाहिर है जो जवान औलाद, जवान बेटी के जाने का दर्द आप लोगों ने सहा है, उसको हम अल्फाज में बयान बिल्कुल भी नहीं कर सकते। मैं सरदार साहब को भी शामिल गुफ्तगू करती हूँ। सर, मुझे बताइएगा, आप इस केस को देखते रहे, आपने लीड किया, तमाम तर हियरिंग्स भी होती रही, तो कहाँ कहाँ पर डिफ़िकल्ट पॉइंट्स आए जब आप इस केस को देख रहे थे और बाकायदा हियरिंग्स हो रही थी? तो थैंक यू सो मच। डे वन से इसको मैंने देखा है, लेकिन इसमें देखें मुलज़म का एक परसेप्शन बनाई गई थी कि उसकी बड़ों की गरीब फैमिली है, मासूम, मतलब या इस तरह का थोड़ा सा आया था ना चीज़ें सामने। लेकिन ये बहुत क्लेवर मुलज़म है। इसने, मैंने कल भी एक शो में बात की थी कि इसने जज साहब पे पर्सनल अटैक किए। अच्छा, इसने हमारे पे अटैक किया। अंदाज़ा लगाए, ऑलरेडी एक 302 के मुकदमे में वो मुलज़म है था, अभी तो मुजरिम हो गए। उसमें उससे बचने के लिए और क्राइम कर रहे थे कि 2 और जाली वकूए बना के सना की वालिदैन को फंसाने की कोशिश की गई। ठीक है, झूठे इस तरह के करके, और उसके लिए FIR के लिए दरख्वास्तें दी। जब पुलिस ने FIR नहीं काटी तो अदालत में गई, जी हमारी FIR काटे इनके खिलाफ। ठीक है, और इसी तरह मेरे पे बहुत पर्सनल अटैक किए गए। अच्छा, तो ये चीज़ें मीडिया पे वो चीज़ें नहीं आई, क्योंकि हमारा फोकस ये था कि ज़रा ये उसको एक उलझाना चाहते थे इस तरह की चीज़ें क्रिएट करके। उसके बाद ये क्योंकि कोर्ट के अंदर प्रोसीडिंग को नहीं आके सोशल मीडिया पे उनकी टीम सारा कुछ करती, लेकिन कोर्ट के अंदर प्रोसीडिंग नहीं करते थे। कोर्ट के अंदर उनका काम था हर दिन 1-2 दरख्वास्तें देना, अच्छा, ताकि ताकि उसको लिंगर ऑन किया। फिर उसके बाद ये हुआ कि हाई कोर्ट भी 2 बार गई है इसी तरह कोई ना कोई एक्सक्यूज बना के। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब सरदार सरफराज डोगर साहब ने भी इस पे फैसला जारी किया, बिल्कुल, और इसी तरह खादिम हुसैन सोमरो साहब ने भी इस पे फैसला जारी किया। तो ये एक ऐसा केस है कि अभी जिसका ट्रायल मुकम्मल नहीं हुआ था, लेकिन हाई कोर्ट सुन चुकी थी, हाई कोर्ट फैसले भी 2 बार दे चुकी है, और आईनी अदालत तक इन्होंने पहुंचा दिया था। तो अंदाज़ा लगाएं कि इनकी जो ये इस बंदे के, नौजवान जो आपको दिखने में एक नौजवान सा लगता है जी, 22 साल का है, कि ये कितना बड़ा क्रिमिनल माइंड का बंदा है। बिल्कुल, और ये सिर्फ जस्ट यहाँ पे नहीं कि इसने कोई
वैसे ही कुछ छोटी मोटी, ये पूरी एक इसके जहन के अंदर एक इंतकामी वो चीज़ थी, छोटी सी बात पे जी वो मुझसे क्यों नहीं मिली, मतलब 29 को आया तो फिर वो नहीं मिली, 2 को फिर आता है तो फिर नहीं मिलती, और 2 को प्लान ही करके आता है कि 29 को मुझे नहीं मिली, अगर 2 को नहीं मिलती, दोबारा नहीं मिलती तो मैं इसको मार दूंगा, मतलब हर चीज़ बंदोबस्त करके आए। बंदोबस्त हुआ हुआ था। तो इसकी जिस तरह आप कहते हैं ना उसका कम्युनिकेशन ही, आपने देखा जो फैसले से एक दिन पहले उसका जो बयान रिकॉर्ड हुआ है, हाँ। वो तो सारे मुलजम करते हैं, अगर वो न बयान दें, इनकार ना करें तो वो ट्रायल तो फिर वैसे ही कंक्लूड हो जाता है, एडमिट हो जाता है। तो वो वैसे उन्होंने किया क्योंकि हर चीज़ इस्टेब्लिश है। इस्लामाबाद की लोकेशन, वो कहते हैं मैं इस्लामाबाद नहीं हूँ, लोकेशन तो इस्लामाबाद, और उस मोबाइल नंबर को एडमिट करता है मेरा ही है, मैं ही चला रहा हूँ, वो इस्लामाबाद की लोकेशन आई है। उसके बाद सना के कमरे में जैसे अंदर इंटर होता है, जिस दरवाजे से उसने हाथ मार के उसको किया है, उसके ऊपर इसके फिंगरप्रिंट आ गए, और वो फिंगरप्रिंट आपको बताऊँ वो उसकी गिरफ्तारी से पहले हटा लिए गए थे। फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट के जरिए जो डिपार्टमेंट है उनने उससे पहले हटा लिए। तो और ये इसका ये ट्रेस कैसे होता है, ये बार बार कालें कर रहा था, वो जो कालें लग रही थी, फिर मैसेज इस तरह के जो मशकूक से इसने किए हैं वहाँ से तो ये हुआ, वरना कैसे इतने जल्दी गिरफ्तारी में उतरती। बिल्कुल ऐसे। और ये फरजाना साहिबा जो ये बात कर रहे हैं कि आपके ऊपर भी उसने इल्ज़ामात लगाने की कोशिश की, आपको भी झांसा देने की कोशिश की, तो वो किस तरह के इल्ज़ामात थे या किस तरह से आपको ट्रैप करने की कोशिश की गई इस मुजरिम की जानिब से पिछले अगर 8 महीने की बात की जाए तो? ये मुझे तो इतना वो नहीं है, वकील साहब को पता है ना, क्योंकि वो अंदर था, मैं तो अंदर बर्दाश्त नहीं होती थी मुझसे, मैं बाहर बैठ जाती थी, क्योंकि मैंने उसको शक्ल भी मैंने कहा था कि मुझे सामने ना आए वो जो मुजरिम ये है। होता था ना, तो मैं ऐड कर देता हूँ कि ये अंदर जाती थी ना तो ये मोस्टली ये बेहोश हो जाती थी। ये सीन होता जो जो कोर्ट पर बैठा रहे थे रिपोर्टर, आप उनसे पूछ सकते थे, फिर इनको हम कोर्ट से बाहर बैठा देते क्योंकि ज़रा इनके सामने इनकी बेटी को मर्डर किया होता, तो वो मुलजिम जब सामने आता था और इस तरह की हरकतें करता था दीदा दिलेरी के साथ, तो कैसी माँ को फेस कर सकती है। और वो मैं आपको क्रस बताते हैं, एक बार ये उन्होंने एक मसनूई एक किसी पख्तून की वीडियो ऑडियो बना के ना उन्होंने रिकॉर्ड किया, तो कोई भी कर सकता है कि जी मैं अफगानिस्तान से बात कर रहा हूँ, तो मेरे दोस्त ने बताया कि ये केस चल रहा है तो तुम इसको ख़त्म कर दो। अच्छा। ठीक है, हालांकि वो केस ख़त्म होने से हमारा नुकसान होना ना, मतलब उस डिस्चार्ज कर दो, ठीक है, डिस्चार्ज करने से तो केस खत्म हो। तो इसको उन्होंने कहा जी देखो तालिबानों के जरिए, वो कहता है जी हमारा तल्लक है गुल बहादुर ग्रुप से। अच्छा। अब इन लोगों की देखें मेंटालिटी, ये सोचते हैं कि दूसरे जज बेवकूफ़ है, जिसने ऑनरेबल जो मजोका साहब हैं 18 साल हो गए उनको ये करते हुए, तो वो जहन पढ़ लेते हैं, देख के पढ़ लेते हैं कि ये मुलजिम जो है ना ये हरकतें कर रहा है, असल में ये चालाक बनने की कोशिश कर रहा है। इसी तरह जो दूसरा वकवा बनाया, इनको पता है वो एक मुलजिम था जो इसके साथ जेल में 8 माह एक ही कमरे में रह गया है। वो तकरीबन 11 माह पहले जेल गया था किसी चोरी चिकारी के मुकदमे में, और जब ये जेल में इसको शिफ्ट किया गया था रिमांड ख़त्म होने के बाद, तो ये दोनों एक ही बैरक में रहे, एक ही कमरे में, दोस्त बन गए। और वो जब बाहर आया, रिलीज़ हुआ 8 माह बाद, तो उसने इसको कहा हुआ था कि ना मेरा कोई आते नहीं है पीछे, डर होता है ज़रा, तो आप मेरी तारीख में बयां करें। और जब तारीख पे आया तो इनकी प्री प्लान था सारा कुछ, उसका जो कौंसल था, उसका जो बेनोई जो बाहर से उसको कर रहा था, और मुलजिम से अंदर, क्योंकि अंदर से वहाँ से रब्ता भी करता, मुलजिम को जब इन्वेस्टिगेट उसने बताया कि अंदर से इसका ये मुलजिम अंदर से बेनोई के साथ रब्ता करता था। वो बहुत क्लेवर माइंड के साथ खेल रहा था ना। अच्छा यूसुफ साहब मुझे बताइएगा, जब ये सारे मामला चल रहे थे तो उसके बाद जाहिर है बहुत सारी तनकीद आप लोगों पर भी हो रही थी, जाहिर है जिस तरह से हमने देखा और जिस तरह हम सुन भी रहे थे, बात भी कर रहे थे, सोशल मीडिया की अगर बात की जाए कि वालिदैन की जानिब से इतनी आज़ादी दी गई थी सना को, या इस तरह के और भी बहुत से कमेंट्स हम सुन रहे थे, तो आपने किन मुश्किलात का सामना किया? जाहिर है लोगों की, सोसाइटी की बातें वो सब आपने सुनी? जी ये तो माशरे में बिल्कुल ऐसे ही है जी, माशरे में बहुत मुख्तलिफ़ किस्म के मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ के लोग रहते हैं। वहाँ पे क्रिमिनल माइंड के लोग भी हैं, वहाँ पे दूसरे इस तरह की मतलब तनकीद करने वाले भी बैठे हुए हैं। तो इस तनकीद से हमें इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमने जो बच्ची की जो तरबियत की थी, कोई भी चीज़ ऐसा न हो कि आपके मुल्क के ख़िलाफ़, कोई आपके ख़ानदान के ख़िलाफ़, कोई हमारे मतलब ज़ाती फैमिली के ख़िलाफ़ ऐसे कोई कुछ ऐसा वो ना करे कि हमारे ऊपर जो इज़्ज़त में दाग लग जाए। तो वो हम इसको बच्ची को तरबियत दे के फिर हम उसमें मैदान पे हम लेके आते हैं। और बच्ची को कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि हमने आज़ाद छोड़े हुए, बच्ची आज़ाद नहीं थी,
یہ اس کی ماں ہے جو ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، یہ اس کے ساتھ ہر جگہ میں، اگر ایون یہ ہے کہ ان کے سہیلیوں کے گھر اگر جانا ہوتا ہے یہ اس کے ساتھ ہوتی تھی. اور اس کے بعد اس کی ماموں ہے، وہ سارا شوٹ وہی خود کرتا تھا. اچھا. تو کیمرہ مین بھی وہی تھا اس کا زیادہ تر، تو وہ اس کے ساتھ ہوتے تھے. اس کے بعد کہیں اگر موجود نہ ہو یا کہیں بزی ہو، میں خود ساتھ ہوتا تھا. اچھا. کبھی بچی جو ہے کہ اکیلے کسی جگہ پہ نہیں گئی ہے، ہم نے بھیجی ہے. تو یہ لوگوں کے یہاں پر کسی زبان تو ہم بند نہیں کر سکتے، کچھ بھی کر سکتے. معاشرے میں کوئی کچھ بھی کہہ سکتا ہے. اور یہ بھی ایک تاثر دیا جا رہا تھا کہ اس لڑکے کی گھر تک ایکسیس کیسی تھی، تو اس کو آپ کس طرح سے ہینڈل کر رہے تھے؟ دیکھو جی، یہ سوشل میڈیا ہے نا. سوشل میڈیا میں ایسے ہے کہ دیکھیں ٹک ٹاک ہے پلیٹ فارم، اور اس کی جو اصل میں جو ارننگ اس کو مل رہی تھی وہ تھا اس کا یہ اپنا انسٹاگرام کے پلیٹ فارم میں وہ ارننگ کر رہی تھی، وہ کام کر رہی تھی سال سے. یہ ٹک ٹاک میں جو ہے اس کی کوئی وہ نہیں تھی، اکاؤنٹ بھی نہیں تھی، کوئی مہینہ 1.5 مہینے ہو گئی تھی، کیونکہ اس کے نام پہ بہت سارے اکاؤنٹ بنی ہوئی تھی، فیک اکاؤنٹ تھی. اس کو انکاؤنٹر کرنے کے لیے بچی نے کہا بابا میں ایک اپنا اصل اکاؤنٹ بناؤ تاکہ ان کو انکاؤنٹر کر لو. میرے اس میں بہت سارے مطلب فیک اکاؤنٹ بنی ہوئی. میں نے کہا ٹھیک ہے کر لو. یہ کوئی 1.5 مہینے کی بات تھی ٹک ٹاک میں. باقی اس کے 1.5 سال سے اپنے آرام سے جو وہ کام کر رہی تھی، اس کو ارننگ مل رہی تھی، بہت سارے جو پیسے آ رہے تھے ان کے لیے، بہت سارے کپڑے آ رہے تھے گھر پہ. تو وہ ایڈریس تو اس پہ لکھا جاتا ہے نا، وہ ایڈریس تو اسی گھر میں ہی آنا ہے جس گھر میں وہ رہ رہی ہے. بالکل. تو وہ لازمی بات ہے، ہر جگہ میں پتہ چل جاتا ہے. تو وہ جب آ جاتی تھی وہ کرنے کے بعد یہ سارے جو پیسے بھی تھے، یہ جو کپڑے بھی تھے، وہ اس اپنے ماما کے ذریعے لوگوں تک پہنچا دیتی تھی. کوئی اپنے پاس کبھی نہیں رکھا. پیسے بھی جو کوئی اسٹوڈنٹ ہو، کسی کی فیس، کسی کی جو بھی غریب جو اس طرح کے اسٹوڈنٹس ہیں اس کو ہیلپنگ کرتی تھی. بس میں خود بھی سوشل ورکر، بس میرے نقش قدم پہ چل کے اس نے بھی یہی کام شروع کی تھی. پھر ہم نے اس کی ایک اور کام بھی کیے اسی کے لیے. ہم نے اس کو سامنے رکھ کے ایک فاؤنڈیشن بھی ہم نے بنائی ہے. اچھا. ثنا یوسف کے نام سے. جی بالکل، ہم نے اس کی رجسٹرڈ کر چکے ہیں. سردار قدیر صاحب اس کے جنرل سیکرٹری بھی ہے. اسی نے اس کو سب کچھ اسٹیبلش کیا اس فاؤنڈیشن کو جو ہے. تقریباً اس میں ہم آپ کے پلیٹ فارم کے توسط سے ہم اپیل یہ بھی کر رہے ہیں کہ ہمارے فاؤنڈیشن کے ساتھ دے، فاؤنڈیشن کے ساتھ کھڑے رہے. تمام لوگوں سے ہماری اپیل ہے. صحیح. اچھا سردار صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ اب بہت سارے لوگ اس پر بھی سوال اٹھا رہے ہیں کہ جس طرح سے مجرم کو اپیل کا حق بھی شاید اتنا بھی چھوڑ دیا گیا ہے، جس میں اس کو سزا بھی دی گئی ہے، پھر جرمانہ بھی ہے، 20 سال قید بھی ہے، سزائے موت بھی سنا دی ہے. تو یہ ساری چیزیں پھر کیسے ہوں گی؟ کیا اس کے پاس ابھی حق ہے موجود اپیل کا بھی؟ دیکھو یہ فرسٹ سٹیج ہے. اس کے بعد ہائی کورٹ میں جائے گا. ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ ہے. سپریم کورٹ کے بعد ریویو ہے. ریویو کے بعد مرسی پٹیشن بیفور پریزیڈنٹ ہے. تو یہ بڑا اسٹل لانگ وے ٹو گو. ٹھیک ہے، تو یہ فرسٹ سٹیج ہے. ہم یہ نہیں کوئی اس کو ابھی ہفتے بعد پھانسی ہونی، نہیں حتمی تو ہوتا ہی نہیں ہے نا، کیونکہ اس کے بعد بہت ساری ریمیڈیز اویلیبل ہوتی ہیں یہاں پہ. تو کتنی گارنٹی ہے کہ اس کی اپیل ریویو ہو سکتی ہے، ریویو میں جا سکتی ہے؟ دیکھیں آپ نے دیکھ لیا جس طرح کیس کی نوعیت ہے اور ویل اسٹیبلش کیس ہے. مین جو چیزیں ہوتی ہیں، دیکھو چھوٹی موٹی چیزیں تو چلتی رہتی ہیں، جو ارریگولیرٹیز آتی ہیں، جو کنیکشن ہے وہ اسٹیبلش. اور وہ جو پہلی عدالت کا فیصلہ سر، وہ ہم نے دیکھا ہے کہ سپریم کورٹ تک ایسے کیسز میں پریویل کرتا ہے. اگلی عدالت ہائی کورٹ ہوگی، اس سے اگلی عدالت سپریم کورٹ ہوگی، پھر پارڈن کی درخواست بھی کی جا سکتی ہے اس وقت کا جو بھی صدر ہوگا. سو مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جس طرح کی کارروائی ہم نے دیکھی، اسپیشلی اسلام آباد پولیس کی جانب سے، اس کے بعد عدالت کی جانب سے، اس طرح کے کیسز میں ہم نے دیکھا ہے کہ 10 سال لگ جاتے ہیں. لیکن پہلے اسلام آباد پولیس نے کچھ گھنٹوں میں اس کو گرفتار کیا، اس قاتل کو، اور اس کے بعد آپ دیکھ لیجئے کہ 8 مہینے میں یہ کیس بھی وائنڈ اپ ہو گیا عدالت میں. تو اس اسپیڈی اس جسٹس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جب یہ کیس شروع سے میں نے لیا تھا، میرا شروع سے پولیس کے ساتھ کوارڈینیشن رہا ہے، خاص کر کے جو ایس ایس پی عثمان بٹ صاحب ہیں، کیونکہ وہ اس کو کر رہے تھے. میں نے جو پھر عطا طاہر صاحب کو بھی شکریہ کہ وہ بھی کیے تھے، ان کے ساتھ بھی میں نے کوارڈینیشن وغیرہ کی ہے. منسٹری آف ہیومن رائٹس وغیرہ سے جہاں پہ ضرورت ہوئی تو ہم نے فوراً ان کو کال کی بھائی یہاں پہ وٹنس آپ پروڈیوس کرو. کام تو ہم نے کورٹ میں کرنا ہوتا ہے، ذرا آپ پولیس کا تو کام ہے انویسٹیگیشن کر کے چلان سبمٹ کر کے ختم. اس کے بعد یہ ہوا کہ آنریبل جب ٹرائل کورٹ میں گئے، اور ڈیپینڈ کرتا ہے جج کون سے آپ کے سامنے. مجوکا صاحب اور یہ کام کرنے والے ہیں، قابلیت ان پہ ختم ہے، اتنے زبردست انٹیلیجنٹ ہیں، قابل ہیں، اور ایک ٹائم ہے. آپ نے اس سے پہلے بھی دیکھو کہ بڑے بڑے فیصلوں میں بہادری سے کر دیتے ہیں، وہ نہیں دیکھتے کہ اس کے کنسیکوینسز کیا ہوں گے. تو پھر یہ ہوا کہ ہم نے اس کیس کو شروع میں چلایا.
لیکن شروع میں ہم تقریباً 2 سے 2.5 مہینے میں ہم اس کو اپنی طرف سے کمپلیٹ کر چکے تھے، کیونکہ جو پروسیکیوشن سائڈ ہوتی ہے اس نے ایویڈنس پروڈیوس کرنی ہوتی ہے. کراس ایگزامینیشن جو ہوتا ہے وہ تو ملزم کے وکیل نے کرنا ہوتا ہے. یہ کوآپریٹ نہیں کر رہے تھے. ان کا مقصد تھا اس کیس کو 5-7 سال کے لیے ڈیلے کرنا، لیکن ہم نے ایسا کیسے ان کو کرنے دے سکتے تھے. پھر یہ ہوا کہ جب نہیں اجرا کر رہے تھے تو پھر ٹرائل کورٹ نے ان کو اسٹیٹ ایکسپینس پہ کورس اپوائنٹ کیا. پھر یہ ہائی کورٹ چلے گئے. وہاں پہ بھی میں نے ڈیفینڈ کیا. خادم سے سومرا صاحب کے پاس گیا، وہاں انہوں نے بہترین ججمنٹ دیا. وہاں پہ انہوں نے ان کی پٹیشن ڈسمس کرنے کے ساتھ یہ کیا کہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کا حکم دے دیا. اچھا. اور اس کے ساتھ ہی ایک اور اضافی یہ کر دیا کہ ٹرائل کورٹ کو ڈائریکشن دے دیا کہ ایک فائنل اپرچونٹی ان کو دی جائے ایک اور ہیئرنگ کی. اگر پھر بھی یہ جتنا یہ سپیڈی پروسیس ہوا ہے تو آگے بھی ہم امید کر سکتے ہیں کہ اسی طرح سے سپیڈ سے چلے گا. صحیح. لاسٹلی یوسف صاحب، فرزانہ صاحبہ، آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ ظاہر ہے میں نے جیسے پہلے کہا کہ الفاظ میں بیان کرنا آپ لوگوں کا دکھ آسان نہیں ہے، لیکن آپ ان پیرنٹس کو کیا میسج دینا چاہیں گے جو سوشل میڈیا پر جن کی بچیاں بھی موجود ہیں، یا پھر اوور آل ساری صورتحال کے اوپر؟ جی بہت شکریہ. اب ہمارا میسیج یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ کی طرف سے جو بھی فیصلے آئے ہیں، اور آپ کے اصل پہ جو ہے یہ کہا جاتا ہے کہ جوڈیشری میں انصاف نہیں ملتا. جوڈیشری میں انصاف مل جاتا ہے اگر آپ انصاف مانگنے والے بنو. انصاف مل ہی جاتا ہے. بالکل. جیسے کہ ہم اپنے جو ہے لائر کے ذریعے انصاف مانگا، کورٹ میں گئے اور ہمیں مل گئے ہیں. اور باقی جو پیرنٹس کو یہ ہے کہ ہماری ریکویسٹ یہی ہوگی کہ جو بھی بچیاں ہیں، بچے ہیں، ان کے ساتھ فرینک رہے، دوستانہ ماحول میں رہے، تاکہ وہ ہر بات آپ کے ساتھ شیئر کرے. تو کوئی بھی ایسے کرمنل اس طرح کے بندے جو بہت سارے میٹھی الفاظ میں بہت سارے ٹریپ کرنے کی کوشش کر لیتے ہیں بچوں کو، جب تک اپنے ماں باپ کے ساتھ فرینک رہیں گے تو یہ اس طرح ان کے کرمنل لوگوں سے بچیں گے. اس طرح کے جو شفاق ملزم ہیں نا ان کے پاس موقع نہیں رہتا. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ سردار صاحب. آپ کا بہت بہت شکریہ. خواتین و حضرات، ہم ان کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں. آپ کو انصاف تو ملا ہے، لیکن ہم اس پلیٹ فارم سے چاہیں گے کہ کوئی بھی اور ڈیولپمنٹ ہو تو ہم اس کو شیئر کرنے کے لیے حاضر ہیں. یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ.